नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत टीवी के खुसूसी प्रोग्राम खबर ख्याल में आपका खैर मकदम है। मैं मोहम्मद रियाज अहमद और मेरे साथी सैयद सज्जादुल हसनैन। बहरहाल नाज़रीन, आप अच्छी तरह जानते हैं कि हम जो खबरें आपके सामने पेश करते हैं वो कल की अखबार की सुर्खियाँ बनती हैं। न सिर्फ सुर्खियाँ बनती हैं बल्कि उन खबरों को इलेक्ट्रॉनिक मीडिया गैर मामूली अंदाज में नशर करता है। इसी तरह सोशल मीडिया पर ये खबरें वायरल होती हैं। लेकिन जहाँ तक आज की खबरों का सवाल है तो आपको बता दूँ कि हमारे मुल्क में ऐसे वाक़यात भी पेश आ रहे हैं जो इंसानियत को शर्मसार करते जा रहे हैं। और इसका सिलसिला शुरू हुआ है 2014 से, या आप ये भी कह सकते हैं कि 2014 से इस तरह के शर्मनाक वाक़यात में शिद्दत पैदा हुई है। तो बहरहाल एक जो पहली खबर हम आपको सुनाने जा रहे हैं वो खबर है SIR से मुतालिक। और आपने देखा कि किस तरह SIR को लेकर अपोजिशन कायदीन अपोजिशन जमातें इलेक्शन कमीशन को और मोदी हुकूमत को तनखीद का निशाना बना रही हैं और ये कह रही हैं कि इलेक्शन कमीशन वोटिंग में हेरा फेरी करते हुए, EVM में हेरा फेरी करते हुए मोदी हुकूमत या BJP हुकूमत को फ़ायदा पहुँचा रही है। तो बहरहाल अपोजिशन का ये इल्ज़ाम है। तो SIR के मामले पर आज लोकसभा में जब सरमाई इजलास का आगाज़ हुआ, ज़बरदस्त हंगामा खड़ा हो गया और उस हंगामे के दरमियान लोकसभा को कल तक के लिए मुलतवी कर दिया गया। ये पहली खबर है। और दूसरी खबर आपको बता दूं कि बहुत ही अजीब गरीब है, लेकिन एक ऐसे वफादार जानवर के ताल्लुक से है जिसे हम कुत्ता कहते हैं। अब रेणुका चौधरी ने अरकान पार्लियामेंट से लेकर पार्लियामेंट और जो मरकजी वज़रा है उनका तकाबुल एक कुत्ते से कर दिया है। अब ये कुत्ता हकीकत में कौन है इस बारे में भी हम आपको बताएंगे और वो कैसे पार्लियामेंट पहुंचा ये भी आपको सुनाएंगे। तो बहरहाल सरमाई इजलास का आज आगाज़ हो गया है। और तीसरी खबर आपको हम बताते हैं कि लाल किला जो दहशतगर्दाना हमला वाक़या पेश आया था जिसमें 15 अफराद अपनी ज़िंदगियों से महरूम हो गए थे, दर्जनों ज़ख्मी हुए थे, उस सिलसिले में NIA ने कश्मीर के कई मुकामात पर दावे किए हैं और कई अनासिर यानी मुश्तबा अरकान हैं या मुलज़िमीन हैं उनके मकानात की तलाशी भी ली है। तो बहरहाल ये भी खबर हमारे पास है, इस पर भी हम तबसरा करने वाले हैं। और हैदराबाद का जहाँ तक सवाल है आपको बता दें कि हैदराबाद अब कांप रहा है सर्दी की वजह से। शिद्दत सर्दी के नतीजे में लोग घरों से बाहर निकलने से गुरेज कर रहे हैं और अगर घर से बाहर भी निकलते हैं तो आप देखेंगे कि सुबह से लेकर शाम तक और शाम से लेकर रात तक स्वेटर्स पहने और मन की कैप पहने वो बाहर निकलने पर मजबूर हैं, वरना लोग घरों के बाहर दिखाई नहीं दे रहे हैं। और आपको ये बता दें कि हैदराबाद में जो मौसम है या दर्जे हरारत है वो तकरीबन 14.1 डिग्री रिकॉर्ड किया गया है। तो आप इससे अंदाज़ा कर सकते हैं। इसके अलावा आपको ये भी बता दें कि हैदराबाद में मज़ीद 2 दिन के लिए बारिश की पेशकश की गई है और इसकी वजह ये बताई गई है कि साइक्लोन दितवा जो है उसको बुनियाद बनाकर ये बात की गई है। और जहाँ तक रियासत तेलंगाना का सवाल है, तेलंगाना के से ये खबर हमें मिली है कि तेलंगाना में पिछले 2 बरसों के दौरान तकरीबन 71,550 करोड़ रुपए की शराब फरोख्त की गई है। तो बहरहाल एक तरफ ये खबरें हैं, लेकिन दूसरी तरफ मौलाना महमूद मदनी भी चर्चे में हैं। उन्होंने जिस तरह का जिहाद का रिमार्क किया है और महमूद मदनी ने बाज़ चीज़ें जो हक़ाइक़ उन्होंने पेश किए हैं उस पर बरहम हो गए हैं कुछ BJP नवाज जमातें। तो बहरहाल इस तरह की हमारे खबरें हमारे पास हैं। लेकिन आपको ये बता दें कि जहाँ तक पंचायत इंतखाबात का सवाल है, नलगुंडा के यानी ज़िले नलगुंडा के 2 पंचायतों में यानी इत्तेफाक़ राय से यानी सरपंच के ओहदे का ऑक्शन हुआ, बोली लगाई गई और एक बोली तकरीबन 73 लाख में छुड़ाई गई और वो छुड़ाने वाले हैं मोहम्मद समीना कासिम। अब समीना कासिम बन गई है सरपंच और 73 लाख रुपए उन्होंने ये बोली लगाकर छुड़ाई है, ये ओहदा छुड़ाया है और इस रकम से एक मंदिर बनाई जाने वाली है। इसके अलावा कमिश्नर पुलिस, आपको बता दें हैदराबाद की जो कमिश्नर पुलिस है उन्होंने वाज़ेह तौर पर खबरदार कर दिया है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो चैट बोट्स है उन्हें कि आप जो हैं प्रॉम्प्ट इंजेक्शन से खबरदार रहिए। ये प्रॉम्प्ट इंजेक्शन क्या है ये भी हम आपको अपने इस प्रोग्राम में बताने वाले हैं। और नाज़रीन आपको बता दूं कि वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने एक नारा लगाया और वो नारा है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ। लेकिन जब से उन्होंने यह नारा लगाया है ऐसा लगता है कि खातून को या ख़वातीन को बुराना करने का रिवाज चल पड़ा है सारे मुल्क में।
बम मुंबई जिसे हादसात का शहर कहा जाता है, और आप देखेंगे कि मुंबई में एक वाक़या पेश आया जो मोदी हुकूमत के लिए ही नहीं बल्कि सारे हिंदुस्तान के लिए एक शर्मनाक वाक़या पे यानी साबित हुआ है। एक 51 साल बिजनेस वुमेन को एक बड़ी कंपनी के मालिक ने मुलाकात के लिए तलब किया, मीटिंग के लिए तलब किया, और उन्हें बंदूक की नोक पर बरहना करके उनका वीडियो रिकॉर्ड कर लिया। तो ये इस तरह के ख़तरनाक वाक़यात या ख़तरनाक खबरें हमारे पास हैं। और अगर इंटरनेशनल लेवल पर जाएंगे, सऊदी अरब में आपको बता दूं पहले से ही ये कहा जाता है कि वहाँ पर सोने के पहाड़ हैं, लेकिन अब एमैक एक कंपनी है जो खुदाई का काम करती है और जो कानकनी करती है, उसने दावा किया है कि तकरीबन 11 मिलियन टन सोने के ज़खायर उसने दरियाफ्त कर लिया है और आइंदा दिनों में उसकी खुदाई शुरू होगी। बहरहाल पहली खबर जो हमने आपको बताई है वो ये है कि SIR मामले पर ज़बरदस्त हंगामा हुआ, और उस हंगामे में के बाद फौरी तौर पर यानी पार्लियामेंट को एक दिन के लिए मुलतवी कर दिया गया है। हम चलते हैं सज्जा साहब के पास और पूछते हैं कि आज हुआ क्या है सज्जा साहब पार्लियामेंट में। ये देखिए, पार्लियामेंट की आज की कार्रवाई की अगर हम बात करें तो सुबह से ही जो है ड्रामेबाजी का माहौल शुरू हो गया था। जी जी। ऐवान की कार्रवाई का जैसे ही आज सुबह जो है आगाज़ हुआ, आगाज़ से कबल अपोजिशन जमातों के रहनुमाओं का एक इजलास हुआ जिसमें उन्होंने एजेंडा तय किया कि हमको पार्लियामेंट के इजलास में SIR पे, दिल्ली बम धमाके पे और जो है और तकरीबन जो है 10 से 12 अहम मामले जिसमें जो है लीड ली गई थी SIR और जो है दिल्ली धमाका कौमी दारुल हुकूमत की सिक्योरिटी से ताल्लुक़ रखता था। SIR तो सभी जानते हैं कि यूपी में और तृणमूल कांग्रेस को माफ़ कीजिएगा जो है बंगाल समेत जो है मुल्क की 12 रियासतों में SIR का काम चल रहा है, जिसको लेके जो है बड़ी तशवीश अपोजिशन में पाई जाती है। तो SIR को लेके देखिए कई लोगों ने ये कहा है कि बीजेपी SIR उन इलाकों में ज़्यादा शिद्दत से करा रही है जहाँ पे बीजेपी को वोट नहीं मिलते, और इस SIR के ज़रिए उन इलाकों से वोट काटने का काम हो रहा है। मतलब है कि वहाँ पे लोगों को, जो लोग बीजेपी को वोट नहीं देते उनको वोट से महरूम करने का जो है एक साजिश है। अखिलेश यादव ने खुल के कहा है यह बात। तृणमूल कांग्रेस ने भी जो है बाज़ाब्ता राइटिंग में जो है इस मामले पे चीफ इलेक्शन कमिश्नर को जो है शिकायत दर्ज करवाई थी। बहरहाल SIR का मामला जो है बुनियादी मामला था, लेकिन ड्रामा उस वक्त शुरू होता है जब मोदी पार्लियामेंट में पहुंचते हैं। पार्लियामेंट के पास वो जो है प्रेस से खिताब करते हैं और खिताब के दौरान वो ये कहते हैं कि शिकस्त और मायूसी का शिकार जी जी अपोजिशन से मैं ये अपील करता हूँ कि वो पार्लियामेंट के अंदर ड्रामे ना करें। वज़ीर आज़म भी कहते हैं, वज़ीर आज़म का जो है ये एक तरीके से जो है ये एक शरंगेज़ बयान कहलाया जा सकता है। जैसा कि जो है राहुल गांधी ने कहा, प्रियंका गांधी ने ख़ास तौर पे जो है वज़ीर आज़म के इस बयान को निशाना बना के कहा है कि वज़ीर आज़म का मिजाज है कि वो जो है पार्लियामेंट में हंगामों के लिए अपोजिशन को मुश्तइल करते हैं, इस तरह के रिमार्क करके। देखिए, शिकस्त, नाकामी और मायूसी का शिकार, ये अल्फाज वज़ीर आज़म ने इस्तेमाल किए हैं अपनी तकरीर क्या खिताब कर रहे थे वो मीडिया वालों से। वो कभी मीडिया की बात सुनते नहीं हैं, ना ही किसी के सवाल का जवाब देने की जहमत गवारा करते हैं, वो सिर्फ खिताब करते हैं। तो आज भी उन्होंने मीडिया से खिताब करते हुए अपोजिशन को मशवरा दिया, उनको दर्ज दिया, उनको हिदायत दी, आप जो भी जो है लफ्ज़ इस्तेमाल कर लें। बहरहाल उन्होंने कहा कि आप जो है ड्रामेबाजी ना करें पार्लियामेंट में, जिसको लेके जो है बड़ा जो है हंगामा हुआ ऐवान में। देखिए, ऐवान की कार्रवाई के दौरान में आज ख़ास तौर पे जो है चेयरमैन राज्यसभा, नायब सदर जमहूरिया जो अभी मुंतखब होकर आए हैं, उनका जो है वेलकम किया गया, उनका खैर-मक़दम किया गया और उन्होंने जो है चेयरमैनशिप की कुर्सी संभाली। जी। तो उसके बाद जो है जो साबिका सांसद रहे हैं जिनका इंतकाल हुआ है, उनको खराज अक़ीदत पेश किया गया। लोकसभा में ख़ास तौर से धर्मेंद्र को जो है खराज अक़ीदत पेश किया, फिल्म स्टार धर्मेंद्र को खराज अक़ीदत पेश, क्योंकि वो भी माजी में पार्लियामेंट के रुकन रह चुके हैं। ये बिल्कुल बीजेपी के MP रह चुके हैं, इसीलिए उनको खराज पेश किया गया।
और फिर जब बिल पेश करने की बारी आई मणिपुर में जीएसटी के जो है बिल को जो आपने मतलब है कि वज़ीर ख़जाना ने लोकसभा में पेश किया तो उस वक्त हंगामा शुरू हो गया। अपोजिशन लीडरों ने सबसे पहले कांग्रेस के लोकसभा के जो है लीडर जो हैं गोगोई, उन्होंने जो है एसआईआर के मसले को उठाया। उसके थोड़ी देर बाद पूरा ऐवान जो है बिल्कुल ऐसा मालूम हो रहा था कि शोर गुल से मछली मार्केट बन गया है, ऐसा मालूम हो रहा था। यानी बाजार का मंजर पेश कर रहा था। बिल्कुल बाजार का मंजर पेश कर रहा था। और फिर 10-15 मिनट ही में कार्रवाई 12 बजे तक के लिए मुलतवी की गई। फिर उसके बाद कार्रवाई को मुलतवी किया गया 2 बजे तक के लिए। फिर उसके बाद फिर आते हैं लंच करके अरकान, तो फिर उसके बाद कार्रवाई दिन भर के लिए मुलतवी कर दी जाती है। बिल्कुल आपने सही कहा। बहरहाल नाज़रीन, आपने देखा कि किस तरह पार्लियामेंट में हालात पैदा किए गए और फिर पार्लियामेंट का इजलास कल तक के लिए मुलतवी कर दिया गया है। और वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी का लब्बो लहजा देखिए किस तरह गुरूर और तकब्बुर झलक रहा था उनके लब्बो लहजे से। और यकीन मानिए कि जो गुरूर और तकब्बुर करता है या गुरूर और तकब्बुर की बीमारी में मुब्तला होता है वो ज़लील व ख्वार होता है, चाहे वो कोई बादशाह हो, चाहे वो कोई लीडर हो या कोई प्लीडर हो। तो बहरहाल गुरूर और तकब्बुर से इंसान को बचना चाहिए। बहरहाल नाज़रीन, एसआईआर के मामले में आपने देखा कि पार्लियामेंट में किस कदर हंगामा हुआ और हंगामे के बाद आपने देखा कि पार्लियामेंट को मुलतवी कर दिया गया है कल तक के लिए। इसके अलावा आपको ये बता दूं कि सज्जा साहब ने जिस तरह कहा कि मणिपुर जीएसटी बिल भी इसी दौरान मंजूर किया गया और मरकजी वजीर जो फाइनेंस है सीतारमन, उन्होंने निर्मला सीतारमन ने ये बिल पेश किया। और आपको ये भी बता दें कि अब हुकूमत से ये इशारे मिल रहे हैं, ये दावे किए जा रहे हैं कि आने वाले दिनों में यानी सरमाई इजलास के आने वाले दिनों में ऐसे बिल्स पेश किए जाएंगे, ऐसे इक़दाम किए जाएंगे जो मुल्क में गुटखा वगैरह पर पाबंदी भी आयद कर सकते हैं। लेकिन मुझे यकीन है कि मोदी हुकूमत हो या फिर रियासती हुकूमतें हों, ना वो शराब पर पाबंदी आयद कर सकती हैं, ना गुटखा वो पान वो या तंबाकू पर पाबंदी आयद कर सकती हैं, क्योंकि ये उनके लिए आमदनी के बहुत बड़े ज़राए होते हैं। वैसे भी नाज़रीन, जहाँ तक उत्तर प्रदेश का सवाल है या फिर मगरबी बंगाल का सवाल है, आप देखेंगे कि वहाँ पर असम्बली इंतखाबात होने वाले हैं और ऐसे में इलेक्शन कमीशन ने वहाँ पर एसआईआर का अमल शुरू किया है और इस कदर जल्दबाजी की है कि इस सिलसिले में डिम्पल यादव जो अखिलेश यादव की अहलिया हैं, उन्होंने ज़बरदस्त एतराज़ किया है। अपोजिशन ने भी एतराज़ किया है और कहा है कि उत्तर प्रदेश और मगरबी बंगाल में एसआईआर की आखिर इस कदर जल्दी क्यों है। और आप देखेंगे कि बूथ लेवल ऑफिसर बीएलओ जो हैं, बूथ लेवल ऑफिसर, उन पर इस कदर प्रेशर डाला जा रहा है कि वो खुदकुशी करने लगे हैं, अपनी ज़िंदगियों से महरूम होने लगे हैं। तो इस तरह उत्तर प्रदेश में कई लोगों ने खुदकुशी कर ली है, बीएलओ ने यानी बूथ लेवल ऑफिसर्स ने। और आपको ये भी बता दें कि वाज़े तौर पर पार्लियामेंट में कहा गया है कि मगरबी बंगाल हो या फिर उत्तर प्रदेश हो या मुल्क की दिगर 10 रियासतें हों, वहाँ पर जो एसआईआर का काम शुरू किया गया है वो सिर्फ 60% फार्म भरे गए हैं, जबकि 40% फार्म अभी भरे जाने बाकी हैं। आम आदमी पार्टी के एक लीडर है सौरभ, और वो कहते हैं कि एसआईआर के नाम पर सारे मुल्क में धांधली चल रही है। ये आम आदमी पार्टी के लीडर का बयान है। और उन्होंने ये भी कहा है कि इलेक्शन कमीशन जिस तरीके से बीजेपी को कामयाब बनाने वोटर लिस्ट में हेराफेरी कर रहा है वो इंतहाई अफसोसनाक है। तो आपने देखा कि इलेक्शन कमीशन को रास्त निशाना बनाया जा रहा है तनकीद का, और इस तनकीद के पीछे वजूहात भी हैं और अपोजिशन कायदीन उसको उन वजूहात को पेश भी कर रही है। लेकिन मुल्क में अब ऐसा लगता है कि हर चीज पर मोदी हुकूमत का कंट्रोल हो गया है। ये मैं नहीं कह रहा हूं, शरद पवार ने कहा है सज्जा साहब कि जो सरकारी इदारे हैं, चाहे वो सीबीआई लिए, आप एनआईआई लीजिए और आप दूसरे इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट लीजिए, या कम से कम उन्होंने ऐसे 10-12 इदारों की मिसालें पेश की हैं जो हुकूमत के कंट्रोल में चल रही है। अब तो ये कहा जा रहा है कि अदालतें भी उनके कंट्रोल में चल रही है, यानी हुकूमत के कंट्रोल में चल रही है। और इस सिलसिले में आपने देखा कि किस तरह मौलाना महमूद मदनी ने कहा है कि अदालतों की भी जो फैसले आए हैं उस पर भी शुकुशबात जाहिर किए जा रहे हैं। मौलाना महमूद मदनी से मुतालिक जो खबर है वो हम आपको बाद में बताएंगे, लेकिन हम आपको पार्लियामेंट लिए चलते हैं। और पार्लियामेंट लिए जाने का मतलब ये है कि वहां पर एक कुत्ते ने बहुत बड़ी बहस छेड़ दी है। ये कुत्ता कोई बूढ़ा नहीं है, ये कुत्ता कोई लंबा या चौड़ा नहीं है, बल्कि ये कुत्ते का बच्चा है। और आपको बताते हैं कि अंग्रेजी में इसे पप्पी कहते हैं। तो बहरहाल रेणुका
चौधरी, कांग्रेस की रुकने राज्यसभा है, वो एक कुत्ते के बच्चे को लेकर पार्लियामेंट पहुंचती है, जिसके साथ ही हंगामा खड़ा हो जाता है। लेकिन उनका पार्लियामेंट पहुंचना जो है वो कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन उन्होंने जो रिमार्क किया है, मैं समझता हूं कि हिंदुस्तान की पार्लिमानी तारीख में इस कदर जो यानी दिलचस्प रिमार्क किसी ने नहीं किया होगा। तो बहरहाल जब किसी अखबार वाले ने, किसी टीवी चैनल ने उनसे सवाल किया कि आपने सिक्योरिटी की खिलाफ वर्जी की है, तब उन्होंने कहा कि ये तो बेज़ुबान जानवर है, बेज़ुबान जानवर है, और जो कतरते हैं वो तो अंदर, कतरने वाले अंदर बैठे हैं। तो अब अंदाज़ा कीजिए कि कुत्ते के बारे में कहा जाता है कि वो बहुत वफादार होता है, अपने वादे का पक्का होता है, और कुत्ते के बारे में ये भी कहा जाता है कि वो अपनी जान कुर्बान कर देता है अपने मालिक पर। इसीलिए कुत्ते को लोग बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं। लेकिन कुत्ते का अगर आप सहाफ़त में जिक्र करें तो पता चलेगा कि कुत्ते को बहुत ज़्यादा ना सिर्फ सहाफ़त में बल्कि सियासत यानी पॉलिटिक्स में भी बहुत ज़्यादा अहमियत हासिल है। मिसाल के तौर पर जर्नलिज्म में ये कहा जाता है कि अगर कोई कुत्ता इंसान को काटता है तो वो कोई बड़ी बात नहीं है, वो कोई खबर नहीं है, लेकिन अगर इंसान कुत्ते को काट ले तो वो खबर बन जाती है या न्यूज़ बन जाती है। हमारे वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी, उनके बारे में आप अच्छी तरह जानते हैं, वो क्या है, क्यों है, कैसे हैं। तो बहरहाल गुजरात फसादात के बारे में भी उन्होंने मुसलमानों के सवाल पर कहा था कि हम अगर एक कुत्ता भी होता है, कुत्ते का पिल्ला भी होता है, तो उस पर रहम करते हैं। तो बहरहाल कुत्ते की अहमियत का अंदाज़ा लगाइए। अब तो आप देखेंगे कि कम्युनल डॉग्स यानी फ़िरका परस्त कुत्ते भी बहुत ही ज़्यादा भौंक रहे हैं। तो अब आप अंदाज़ा कीजिए कि ये भौंकने वाले कुत्तों को अगर हम कुत्तों का नाम देंगे, फ़िरका परस्तों को, तो मैं समझता हूँ कि वो कुत्तों की तौहीन होगी, क्योंकि कुत्ते वफादार होते हैं और जो वादा करते हैं वो पूरा करते हैं। हमारे वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने 2014 में एक वादा किया था कि आप यानी मुझे इख्तिदार देंगे, बीजेपी को इख्तिदार मिलाएंगे तो हम हर बैंक अकाउंट में बैरूनी जो बैंक खातों में यानी ब्लैक मनी जमा की गई है वो वापस लाएंगे और हर हिंदुस्तानी के अकाउंट में 15 लाख रुपए जमा करवाएंगे। लेकिन वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी का वो वादा कभी वफा ना हो सका। तो बहरहाल हम कुत्ते की बात कर रहे थे, तो बहरहाल ये जो रेणुका चौधरी है उन्होंने बहुत अच्छी बात की, लेकिन बीजेपी बहुत परेशान हो गई और बीजेपी ने कहा कि रेणुका चौधरी ने अरकान पार्लियामेंट का मरकजी वज़रा का कुत्तों से तकाबुल किया है, पार्लियामेंट के स्टाफ का कुत्तों से तकाबुल किया है और उन्हें कुत्ते करार दिया गया है। तो सज्जाद साहब ये किसकी तौहीन है? बिल्कुल देखिए जो है आपने यकीनन मुख्तलिफ कायदीन के मुख्तलिफ बयानात पार्लियामेंट के बाहर जी। देखने में आते हैं। कहीं ये कुत्ते की तो तौहीन नहीं है? बिल्कुल यकीन। देखिए कुत्ते से याद आया कि एक ज़माने में वज़ीर आज़म मोदी से सवाल किया गया था कि 2002 के जो फसादात हुए हैं उन फसादात में इतनी बड़ी पैमाने पे लोग मारे गए, क्या आपको उसका जो है गम नहीं होता? तो उन्होंने कहा था कि एक छोटा सा कुत्ते का पिल्ला भी गाड़ी के नीचे आ जाता है तो मुझे अफसोस होता है। तो इतनी बड़े फसाद को उन्होंने कुत्ते के पिल्ले से ताबीर दिया था। तो ये मामला भी बहुत दिनों तक जो है तनाज़ात का शिकार रहा था। तो यकीनन ऐसा मालूम होता है कि ये कुत्ते को पिल्ले को ला के उन्होंने जो है वज़ीर आज़म के पुराने ज़ख्मों को कुरेदने की कोशिश की है। उन्होंने जिस तरीके से वो कुत्ते के पिल्ले को लेके वो पार्लियामेंट पहुंची और कहा कि ये तो एक छोटा सा जो है पिल्ला है, ये क्या नुकसान पहुंचाएगा, नुकसान पहुंचाने वाले और काटने वाले तो अंदर बैठे हैं। जी हाँ। ये इतना बड़ा रिमार्क है, यकीनन नियाज़ साहब इतना बड़ा। रेणुका चौधरी वैसे भी जो है तनाज़ात के लिए, रिमार्क्स के लिए बर वक्त और बरमला जो है तनकीद करने के लिए जाने जाती हैं। बहुत जो है मशहूर सियासतदान, बहुत पुरानी सियासतदान है। वो आपको याद होगा कि वो किसी ज़माने में तेलुगु देशम में भी हुआ करती थी वाजपेयी के दौर में। उस ज़माने से वो जो है पार्लियामेंट की मेंबर बनती आ रही हैं और उनको पार्लियामेंट पे सियासत पे बड़ी दस्तरस हासिल है। और जो है बरमहल और मौके पे जो है पार्लियामेंट के अंदर बोलने के लिए भी वो बहुत मशहूर हैं। तो यकीनन उनका ये रिमार्क भी जो है बीजेपी को और मोदी को तलमलाने के लिए जो है
काफ़ी रहा होगा, मुझे ऐसा लगता जी है। हाँ जी बिल्कुल आपने सही कहा है। वैसे भी नाज़रीन आपको बता दूं कि जहाँ तक बीजेपी के तर्जुमान हैं शहजाद पूनावाला, वो अक्सर गरीब बातें करते हैं, और जैसे ही रेणुका चौधरी ने तक़ाबुल किया एक कुत्ते के बच्चे का अरकान पार्लियामेंट से, मरकज़ी वज़रा से, तो आप देखेंगे कि वो तलमला उठे, जैसा कि सज्जाद साहब ने कहा है। जो शहजाद पूनावाला जो बीजेपी के तर्जुमान है, उनका कहना है कि कांग्रेस रुकन पार्लियामेंट ने तमाम यानी अपने तमाम अरकान पार्लियामेंट यानी रुफ़ा जो हैं, चाहे वो अरकान राज्यसभा हो या अरकान लोकसभा हो, उनकी और पार्लियामेंट और उनकी तौहीन की है, और कुत्ते से उनका मुआजना किया है, उनका तक़ाबुल किया है। शहजाद पूनावाला के मुताबिक रेणुका चौधरी के ख्याल में पार्लियामेंट स्टाफ के साथ साथ पार्लियामेंट और अरकान पार्लियामेंट और इस जो अरकान जो मरकज़ी वज़रा हैं वो कुत्ते हैं। ये हम नहीं कह रहे हैं, शहजाद पूनावाला कह रहे हैं, आप खुद देख सकते हैं उनका बयान। तो बहरहाल सरमाई इजलास चल रहा है और कुत्ते ने हलचल मचा दी है हिंदुस्तान में। अब ऐसा लगता है कि कुत्ते का बच्चा हिंदुस्तान में सबसे बड़ा मसला बन गया है, और जबकि बेरोज़गारी आप देखेंगे कि आसमां को छू रही है, महंगाई आसमां को छू रही है, बेरोज़गारी कदर बढ़ गई है कि लोग नौजवान खुदकुशी करने लगे हैं। अब वो तो पकोड़े भी नहीं बेच सकते क्योंकि उनके पास पैसा नहीं है। अगर वज़ीर-ए-आज़म 15 लाख रुपए का वादा पूरा करते तो यकीन मानिए कि हर रेलवे स्टेशन पर कोई टी स्टाल नजर आता या फिर पकोड़े की दुकान नजर आती। तो बहरहाल रेणुका चौधरी ने आज एहसास दिला दिया कुत्ते की अहमियत का, और उन्होंने कहा कि हुकूमत जो है, हमारी सरकार जो है, वो कुत्ते की दुश्मन है। तो बहरहाल मैं समझता हूँ कि किसी को दुश्मन नहीं होना चाहिए, क्योंकि इंसान जो होता है वो हर किसी से प्यार करता है, और हैवान दरिंदा जो होता है वो मजहब के नाम पर लोगों को तकसीम करता है और मुल्क को तकसीम करने की कोशिश करता है और माशरे में नफरत बांटता है। ये दरिंदों का काम होता है तोड़ना, और जोड़ना काम होता है इंसानों का, और इंसानों के दरमियान अगर कोई वफादार है तो वो कुत्ता है। तो बहरहाल रेणुका चौधरी ने पता नहीं हमारे पॉलिटिशियंस की बेइज्जती की है या कुत्तों की बेइज्जती की है, ये एक सवाल है जिसका जवाब हम आपसे पूछेंगे। आप कमेंट में जरूर दीजिए इसका जवाब। तो बहरहाल ये रेणुका चौधरी है, और रेणुका चौधरी अपनी गैर मामूली बहादुरी के लिए भी शोहरत रखती हैं, और अपने जो अंदाज़े बयां होता है उनका वो भी गैर मामूली होता है। तो बहरहाल अब देखेंगे कि वज़ीर-ए-आज़म इस कुत्ते के पिल्ले का जवाब कैसे देते हैं। तो बहरहाल नाज़रीन एक और खबर की जानिब चलते हैं। उस खबर का ताल्लुक NIA से है। आप अच्छी तरह जानते हैं कि लाल किले पर दहशतगर्दाना हमला हुआ और उस सिलसिले में कई डॉक्टर्स को गिरफ्तार किया गया, और ऐसा लगता है कि जो वाइट कॉलर क्रिमिनल्स या टेररिस्ट हुकूमत और कौमी यानी जो मीडिया है, गोदी मीडिया, वो ये अल्फाज ये नाम उन्हें दे रहे हैं, लेकिन अब ऐसा लगता है कि जानबूझकर एक आला तालीम याफ्ता तबके को निशाना बनाया जा रहा है। तो सज्जाद साहब आप क्या कहते हैं? जी देखिए, NIA के जो है आज 10 मकामात पे छापे मारे NIA ने, ख़ास तौर पे कश्मीर के इलाकों में, कश्मीर के मुख्तलिफ़ अज़ला में जो है 10 मकामात पे छापे मारे गए। आपको याद होगा कि जो है दिल्ली बम धमाके से पहले ख़ास तौर पे जो है फरीदाबाद में जो हरियाणा का इलाका है, अल-फलाह यूनिवर्सिटी के पास, जी फरीदाबाद में अल-फलाह यूनिवर्सिटी एक अक़लियती यूनिवर्सिटी है, वो कायम है, और वहाँ मेडिकल कॉलेज भी है उस यूनिवर्सिटी में। उस यूनिवर्सिटी के पास एक डॉक्टर का जो है को हिरासत में लिया गया था, और मस्जिद के एक इमाम को हिरासत में लिया गया था। उसके 2 दिनों बाद ही जो है दिल्ली के लाल किले के गेट नंबर 1 के सामने सिग्नल पे कार धमाका होता है, जिसमें 9 लोगों की मौत हो जाती है। तो उस धमाके के बाद से ही जो है इस बात की बहस जो है ख़ास तौर पे मीडिया में चलने लगी थी कि कहीं अब दहशतगर्दी पढ़े लिखे लोगों में तो सराहियत नहीं कर रही है, क्योंकि इस मामले में 3-4 डॉक्टरों को हिरासत में लिया गया था, मुसलमान डॉक्टरों के हिरासत में लिया गया था। तो ये एक बहस का मौजू बन गया था। तो मौलाना अरशद मदनी का भी रिमार्क मुझे याद आ रहा है, उस ज़माने में उन्होंने कहा था, मौलाना अरशद मदनी जो जमीयतुल उलमा के सदर हैं, उन्होंने साफ़ तौर पे कहा था कि ऐसा मालूम होता है कि न्यूयॉर्क का जो एक मेयर जो है वो मुसलमान हो सकता है, लेकिन इंडिया में मुसलमान जो है डॉक्टर भी नहीं बन सकता, वाइस चांसलर नहीं हो सकता, वाइस चांसलर नहीं बन सकता। तो उन्होंने यही कहा था, उन्होंने अल-फलाह यूनिवर्सिटी का हवाला दिया था और कहा था कि महज इस बुनियाद पे अल-फलाह यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर को हिरासत में लिया गया, या उनको जो है हिरासत में लिया गया
کہ وہاں سے ایک ڈاکٹر کی گرفتاری اس بنیاد پہ ہوئی تھی کہ اس کا جو ہے دہشت گرد تنظیم سے تعلق ہے اور اس کے پاس جو ہے امونیم نائٹریٹ ملے ہیں۔ تو بہرحال یہ ارشد مدنی کے اس بیان نے بھی جو ہے بڑا جو ہے ہنگامہ مچایا تھا۔ تو بہرحال NIA کی اس چھاپے ماری کو جو گودی میڈیا ہے وہ جس طریقے سے یہ دکھا رہا ہے کہ جو ہے وائٹ کالر ماڈیول کو بے نقاب کرنے کے لیے، ٹیرر ماڈیول کو بے نقاب کرنے کے لیے یہ کارروائیاں کی جا رہی ہیں، یہ بڑی تشویش کی بات ہے۔ دیکھیے NIA اپنا کام کرے، CBI اپنا کام کرے، انٹیلیجنس ایجنسیاں اپنا کام کریں۔ دہشت گردی کی اس ملک میں نہ تو جو ہے اجازت دی جا سکتی ہے، نہ ہی اسلام اس کی اجازت دیتا ہے۔ دہشت گردی، بد امنی اور جو ہے بد انتظامی، یہاں تک کہ بے ایمانی کی بھی جو ہے کوئی اجازت نہیں دے سکتا، لیکن یہاں نت نئی بھانگ کے بے ایمانیاں ہو رہی ہیں، اور دہشت گردی کا یہ واقعہ یقیناً یہ بھی ایک تشویش کی بات ہے کہ لال قلعے کے پاس دہشت گردی میں معصوم لوگوں کی جانیں گئی ہیں۔ تو دہشت گردی کو تو ہر زمانے میں جو ہے دہشت گردی کی مذمت کی گئی ہے، لیکن ساتھ ہی ساتھ دہشت گردانہ واقعات پہ سوال بھی اٹھائے گئے ہیں۔ بالکل، آپ دیکھیں چاہے آپ 9/11 کی بات لے لیں، نیو یارک میں ٹوین ٹاورز پہ حملہ ہوا تھا، تو تب بھی یہ کہا گیا تھا کہ ایک بہت بڑی سازش رچی گئی ہے، اسامہ بن لادن کا نام آیا ہے، لیکن اس کا مین ایجنڈا یہ ہے کہ دنیا بھر کے مسلمانوں کا چہرے کی شبیہ خراب کی جائے۔ اسامہ بن لادن کا نام آتا ہے تو اس زمانے میں بھی داڑھی، ٹوپی، رومال، امامہ، ان ساری چیزوں کو جو ہے دہشت گردی کا ایک ماڈیول بنا دیا گیا تھا۔ تو اب کہیں انڈیا میں پڑھے لکھے لوگوں کو نشانہ، خاص طور پہ پڑھے لکھے، دیکھیے ابھی یہ ہوا ہے کہ مسلمانوں میں شعور بیداری، ظاہر سی بات ہے، نیا زمانہ ہے، نیا مطلب ہے کہ نئی صدی ہے، تو نئی صدی کی نئی جنریشن ہے، جنریشن زی جس کو کہا جاتا ہے۔ اس جنریشن میں بیداری بہت زیادہ پیدا ہوئی ہے۔ اسی بیداری کی نتیجہ ہے کہ یہاں پہ چاہے دلت ہوں، چاہے پچھڑے ہوں، چاہے قبائلی ہوں، چاہے مسلمان ہوں، جتنے بھی جو ہے پسماندہ یا پھر جو ہے معاشی طور پہ کمزور اور محروم طبقات تھے، ان کے بچے اب جو ہے اپنی جو ہے فوکس تعلیم پہ کر کے بہترین جو ہے رینک لے کے آ رہے ہیں۔ کوئی IPS افسر بن رہا ہے، کوئی IAS افسر بن رہا ہے، اور ڈاکٹروں کی تو بھرمار ہو گئی ہے۔ تو اس چیز سے کہیں جو ہے کسی کی جو ہے تکلیف، پیٹ میں درد ہو رہا ہے، کسی کو حسد تو نہیں ہو رہا ہے، یہ سارے سوال جو ہے یہاں پہ جب سے دلی کا حملہ ہوا ہے اس وقت سے ہی یہ سارے سوال جو ہے یہاں پہ پوچھے بھی جا رہے ہیں، پھیل رہے بھی ہیں، بحث کا موضوع بھی بنے ہوئے ہیں۔ بہرحال ناظرین، اگر آپ کے اگر محروم طبقات ہے، چاہے وہ مسلمان ہوں، چاہے قبائلی ہوں، یا چاہے پھر دلت ہوں، تو اگر انہیں آگے بڑھنا ہو تو پھر ایک ایسا ہتھیار انہیں اپنے ہاتھوں میں تھامنا ہوگا، اور اس ہتھیار کا نام ہے تعلیم۔ تعلیم ایک ایسا ہتھیار ہے جو فرقہ پرست درندوں کو شکست دے سکتا ہے، تعصب کو شکست دے سکتا ہے، اور آپ دیکھیں گے کہ ناکامی کو شکست دے سکتا ہے، جانبداری کو شکست دے سکتا ہے، اور جس انداز میں نفرت کی لہر پیدا کی جا رہی ہے اس لہر کو روکنے میں کامیاب ہو سکتی ہے، اور وہ ہے تعلیم۔ اور یہ اسی ہتھیار کے ساتھ ہم فرقہ پرست درندوں کا مقابلہ کر سکتے ہیں۔ اللہ کا شکر ہے کہ اب جو جن زی ہے، یعنی ہماری جو نئی نسل ہے، وہ تعلیم کی طرف راغب ہو رہی ہے، تو اصول علم میں دلچسپی لے رہی ہے، اور ماں باپ کا بھی یہ دیکھا جا رہا ہے رجحان کہ وہ تعلیم کی طرف بہت زیادہ ہو گیا ہے۔ وہ اپنے بچوں کو اعلیٰ سے اعلیٰ تعلیم دلانا چاہتے ہیں، تعلیم یافتہ دیکھنا چاہتے ہیں، لیکن فرقہ پرست درندے ہیں کہ وہ اب مسلمانوں کو تعلیم یافتہ دیکھتے ہوئے بھی برداشت نہیں کرتے۔ تو بہرحال لال قلعے کی ہم بات کر رہے تھے۔ لال قلعہ استاد احمد لاہوری کے کارناموں میں سے ایک کارنامہ ہے، جنہوں نے تاج محل بھی بنوایا تھا، آرکیٹیکٹ تھے تاج محل کے، اور لال قلعے کے بھی وہی آرکیٹیکٹ تھے۔ تو بہرحال لال قلعے پر حملہ ہوا، آپ نے دیکھا کہ 15 افراد اپنی زندگیوں سے محروم ہو گئے، اس میں مسلم بھی تھے، اس میں غیر مسلم بھی تھے، اور آپ یہ بھی دیکھیں گے کہ درجنوں افراد زخمی ہوئے۔ انسانیت کے خلاف بہت بڑا یہ ایک جرم تھا، لیکن آپ کسی ایک مخصوص مذہب سے جوڑ کر اسے بدنام کرنے کی کوشش کرتے ہوئے
میڈیا ٹرائل اس کا شروع کر دیتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ جان بوجھ کر یہ کام کر رہے ہیں، آپ تعصب برت رہے ہیں، آپ جانبداری برت رہے ہیں، آپ امتیاز برت رہے ہیں اور امتیازی رویہ اختیار کیے ہوئے ہیں۔ تو بہرحال یہ جو واقعہ پیش آیا لال قلعہ، اس سلسلے میں جیسا کہ سجاد صاحب نے بتایا، میں آپ کو پھر بتاتا ہوں کہ پلوامہ ہے، شوپیان ہے اور کلگام، یہ کشمیری کے اضلاع ہے اور ان اضلاع کے تقریباً 8 مقامات پر این آئی اے نے آج دعوے کیے، کئی مقامات پر کئی مکانات کی تلاشی لی اور جس میں ڈاکٹر عدیل احمد راتھر کا مکان بھی شامل ہے، ان کے مکان کی بھی تلاشی لی گئی، جنہیں اتر پردیش کے سہارنپور سے گرفتار کیا گیا تھا۔ اور ایک بتا دوں کہ شوپیان جو ضلع ہے وہاں پر مولوی عرفان احمد واگے کی قیامگاہ کی بھی تلاشی لی گئی، اور آپ کو یہ بتا دیں کہ واگے کو اس سارے واقعے کا میں جو بھرتیاں کی گئی ہیں اس کا ماسٹر مائنڈ کہا جاتا ہے، اصل ذہن قرار دیا جاتا ہے۔ تو بہرحال یہ کارنامہ ہوا ہے، لیکن یاد رکھیے جہاں تک اسلام کا تعلق ہے، اسلام نے واضح طور پر کہا ہے کہ ایک انسان کا قتل ساری انسانیت کا قتل ہے، تشدد میں تشدد کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے، اور اسلام نے ہمیشہ محبت، امن، اخوت کی تعلیم دی ہے اور ظلم کے خلاف آواز اٹھانے کو کہا ہے۔ اور جیسا کہ مولانا ارشد مدنی نے کہا ہے کہ ظلم کے خلاف اگر آواز اٹھاتے ہیں تو اسے جہاد کہا جاتا ہے، تو یہ لوگ پریشان ہو گئے، جہاد کا نام سنتے ہی یہ ایسے پریشان ہوتے ہیں جیسے انہوں نے بہت بڑا جرم کر لیا ہے۔ تو بہرحال ناظرین، یہ خبر تھی شوپیان سے اور کشمیر سے، نئیے کے بارے میں ہم نے آپ کو بتائی ہے۔ اب ہم آپ کو لیے چلتے ہیں حیدرآباد۔ حیدرآباد میں سردی بہت زیادہ ہے، نہ صرف حیدرآباد بلکہ مضافاتی جو علاقے ہیں، ریاست کے مختلف مقامات ہیں، وہاں پر بھی شدید سردی ریکارڈ کی گئی ہے، اور لوگ اب تو شہر میں سویٹرز اور منکی کیپ پہنے باہر نکل رہے ہیں۔ اور آپ کو یہ بتا دوں کہ اتوار کی رات محکمہ موسمیات نے بتایا کہ 14.1 ڈگری یہ جو ہے درجہ حرارت ریکارڈ کی گئی، اور خاص طور پر سری لنگم پلی، رام چندرا پورم اور راجندر نگر علاقے جیسے علاقوں میں بہت سردی دیکھی گئی۔ یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ یہ بھی پیشکشی کی گئی کہ آئندہ کچھ مقامات پر آئندہ 2 دنوں میں بارش ہو سکتی ہے، اور آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ یہ بارش کیوں ہو رہی ہے، یہ ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں کیوں چل رہی ہیں، سائیکلون دتوا کی اس کی وجہ ہے۔ تو بہرحال سجاد صاحب آپ یہ بتائیے کہ جو سردی ہے 1 ماہ ہوتی ہے، لیکن آپ یقین جانیے کہ جو غریب طبقہ ہوتا ہے وہ بہت پریشان ہوتا ہے۔ بالکل، دیکھیے غریبوں کے لیے تو کیا سردی، کیا گرمی، کیا برسات، ہر موسم ان کے لیے جو ہے عذاب کی شکل اختیار کر لیتا ہے، اور وہ ہر موسم میں یقیناً دیکھیے غریب کے لیے اگر جھوپڑی نہیں ہے، جھوپڑی ہے بھی تو اوڑھنے کے لیے اس کے پاس چادر ہے کہ نہیں ہے، اور بہت سارے ہم دیکھتے ہیں کہ فٹ پاتھ پہ سونے والے لوگ ہیں، ان کے لیے بھی دیکھیے ابھی تو یہ بھی خبریں آ رہی ہیں کہ لوگ جو ہے مردہ پائے گئے۔ اب حکومتوں کی طرف سے چھپایا جاتا ہے کہ وہ مردہ کیوں پائے گئے، وہ سردی کو برداشت نہیں کر پاتے ہیں اور شدید ترین سردی کی وجہ سے ان کی موت ہو جاتی ہے۔ لیکن دلی اور جو ہے یو پی کے علاقوں میں تو جو ہے شیلٹرز قائم کیے جاتے ہیں سردی کے موسم میں، تاکہ وہ جو فٹ پاتھ پہ سوتے ہیں، وہ جو سڑکوں پہ سوتے ہیں، ان کے لیے اپنے آپ کو گرم رکھنے کا انتظام ہو جائے، تو ان کے لیے شیلٹرز بنائے جاتے ہیں۔ تو اب خاص طور پہ ہم اگر جنوبی ہند کی بات کریں تو جنوبی ہند میں سردی کی شدت ماضی میں اگر ہم دیکھیں تو اتنی نہیں ہوتی تھی کہ آدمی ٹھنڈ سے مر جائے، لیکن اب صورتحال بہت بدل رہی ہے۔ خاص طور پہ اس موسم میں ہم نے دیکھا کہ سردی کا جو ٹیمپریچر جو ابھی ہم دیکھ رہے ہیں، ابھی تو ابتدا میں ہی درجہ حرارت نومبر کے مہینے میں ہی درجہ حرارت 13 سے 12 تک پہنچ گیا تھا۔ شہر میں 13 اور اضلاع میں 12 تک بھی ریکارڈ کیا گیا رات کا درجہ حرارت۔ تو اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ کیسے یہاں پہ سردی جو ہے شدید ہوتی جا رہی ہے، اور آگے بھی محکمہ موسمیات نے انتباہ دیا ہے کہ یہ جو درجہ حرارت ہے دسمبر کے مہینے میں اس میں شدت آئے گی، اور یہ 9 سے 8، 8 سے 7 تک بھی گر سکتا ہے۔ تو اگر 9 سے 8، 8 سے 7 تک درجہ حرارت گر جاتا ہے تو پھر یو پی جیسے حالات پیدا ہو جائیں گے۔ تو یقیناً دیکھیے غریب کے لیے یہ مہینہ بہت ہی مشکل ہو جائے گا، تو حکومتوں کو بھی چاہیے کہ جو ہے غریبوں کا خیال کریں اور دیکھیں کہ کہیں وہ سردی سے ٹھٹر تو نہیں رہے ہیں۔
بالکل. اور ویسے بھی اللہ تعالیٰ کا احسان ہے کہ حیدرآباد کے جو مکین ہیں، حیدرآبادی جو حضرات ہیں، مرد و خواتین ہیں، بچے ہیں، جوان ہیں، وہ اس قدر محبت، مروت اور رحم دل ہوتے ہیں کہ وہ سردی کے موسم کے موقع پر وہ باہر نکلتے ہیں. جو ضرورت مند ہوتے ہیں ان میں بلینکٹس کی تقسیم عمل میں لائی جاتی ہے، سویٹرز دیے جاتے ہیں، گرم کپڑے دیے جاتے ہیں، انہیں ٹوپیاں جو ہوتی ہیں وہ دی جاتی ہیں. تو یہ بہت اچھی بات ہے. اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے حیدرآباد پر. اسی وجہ سے میں سمجھتا ہوں کہ حیدرآباد ایک خوشحال اور پرامن شہر ہے اور اللہ تعالیٰ اس پر رحم فرما رہا ہے، اس وجہ سے کہ یہاں پر انسانیت نوازی ہوتی ہے اور انسانیت نوازی کا مظاہرہ کیا جاتا ہے. اور کبھی بھی آپ دیکھیں گے کہ یہاں پر اگر ہمدردی کی بات ہوتی ہے تو یہ نہیں دیکھا جاتا ہے کہ کون ہندو ہے، کون مسلمان ہے، بلکہ یہاں یہ دیکھا جاتا ہے کہ کون بھوکا ہے، کون ضرورت مند ہے، اور کون سردی سے ٹھٹر رہا ہے، کون بارش میں بھیگ رہا ہے، اور کون یہ جو گرمی ہوتی ہے شدت گرمی سے جھلس رہا ہے، اور سب کی مدد کی جاتی ہے اور سب مل کر کرتے ہیں. تو بہرحال اب ایک مشورہ یہ دے سکتے ہیں کہ ہمارے جو بڑے ہیں خاص طور پر سردی کے موسم میں ان کا خاص خیال رکھا جائے، کیونکہ ان کو فالج وغیرہ ہونے کے بہت زیادہ چانسز ہوتے ہیں. تو ایسے میں لقوے کے بہت زیادہ چانسز ہوتے ہیں موسم سردی میں. تو بہرحال انہیں بہت ہی محفوظ رکھا جائے، انہیں بہت گرم رکھا جائے تاکہ وہ سردی کے اثر سے محفوظ رہ سکیں. تو بہرحال ناظرین، اگر آپ دیکھیں گے شراب کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو شراب کو دین اسلام نے الخبائث کہا ہے، یعنی تمام برائیوں کی جڑ شراب ہوتی ہے. اور جب کوئی شراب پیتا ہے تو حالت نشے میں وہ بھول جاتا ہے کہ کون ماں ہے، کون بیٹی ہے، کون بہن ہے، کون بیوی ہے، اور اسی طرح وہ آپے سے باہر ہو جاتا ہے. یہی وجہ ہے کہ ہندوستان میں شراب کی وجہ سے ہر سال کروڑوں کی تعداد میں لوگ اپنی زندگیوں سے محروم ہو رہے ہیں. وہیں پر جو گھریلو تشدد ہے، یعنی بیویوں پر تشدد، بچوں پر تشدد کے جو واقعات پیش آتے ہیں، وہ بھی اس کا سب سے بڑی وجہ شراب ہے. لیکن آپ کو یہ جان کر حیرت ہوگی کہ ریاست تلنگانہ میں پچھلے 2 برسوں کے دوران چند ہزار کی شراب فروخت نہیں ہوئی ہے، بلکہ 71,550 کروڑ روپے کی شراب فروخت کی گئی ہے. تو آپ اندازہ کیجئے کہ کسی حکومت میں یہ ہمت نہیں ہے، چاہے وہ مرکزی حکومتیں ہوں یا ریاستی حکومتیں ہوں، کہ وہ شراب پر پابندی عائد کریں. اور جو مظالم خواتین پر ہو رہے ہیں، جو معاشرے میں بے چینی پائی جا رہی ہے، حد تو یہ ہے کہ سجا صاحب حالت نشہ میں بیٹا اپنے ماں کو قتل کر رہا ہے، باپ پر حملے کر رہا ہے، باپ کو موت کی نیند سلا رہا ہے. تو یہ شراب جو ہے اس کے باوجود بھی اس پر پابندی عائد نہیں کی جاتی. جبکہ گجرات میں جو مہاتما گاندھی یعنی بابا قوم مہاتما گاندھی کی آبائی ریاست ہے، وہاں پر شراب پر پابندی عائد ہے، لیکن لوگ کھلے عام شراب پیتے ہیں. یہ بالکل دیکھیے یقیناً یہاں مہاتما گاندھی کی جو ہے آبائی ریاست میں شراب پر پابندی کے باوجود شراب جو ہے اب سب سے بڑا مسئلہ یہی ہے ریاض صاحب کہ آخر اس ملک کا کون سا ایسی ریاست ہے جہاں پہ شراب پہ پابندی ہے. یہ سب سے بڑا سوال. دیکھیں جی. شراب جو ہے ریاستوں کی آمدنی کا سب سے بڑا ذریعہ ہوتی ہے. جی. سب سے زیادہ شراب جو ہے بکتی ہے. اب تو دیکھیے ایسے حالات ہو گئے ہیں، اگر ہم ریاست کی بات کریں، اگر ہم جو ہے اس ملک کی بات کریں یا پھر جو ہے ماحول کی بات کریں، تو اب تو ایسے حالات ہو گئے ہیں کہ لوگ بے تحاشا شراب پینے لگے ہیں. موسم میں سردی ہو، موسم گرما ہو، موسم برسات ہو، تقریبات کی جو باری آئی، گو کہ شراب نوشی کے خلاف جو ہے بہت ساری جو ہے مہمیں چلتی ہیں، بہت ساری بیداری مہمیں چلائی جاتی ہیں، بہت سارے پروگرام چلائے جاتے ہیں. اس کے باوجود شراب پینے والوں کی تعداد میں اضافہ ہو رہا ہے اس ملک میں. دیکھیے اسلام نے تو صاف طور پہ کہا ہے شراب الخبائث شراب کو قرار دیا ہے. مسلمانوں میں تو جو ہے بہت سختی سے مسلمانوں کو وعید کی گئی ہے، شراب کے قریب نہ جانے کی وعید کی گئی ہے. اور یقیناً جو ہے اس کا اسلام ہی کی برکت ہے کہ مسلمانوں میں یہ وبا بہت کم پائی جاتی ہے. لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ جس طریقے سے اغیار میں شراب کی وبا جو ہے پھیل رہی ہے، یہ ایک بہت ہی اب دیکھیں گے ریاض صاحب آپ کے سڑکوں پہ کتنے حادثات ہو رہے ہیں. سڑک حادثات کی ہم جو ہے خبر دیکھتے ہیں آئے دن، گاڑیوں کے کچھ تباہ ہو جانے کے، ٹرکوں کے، بسوں کے تصادم کے. ان حادثات کے بعد ان حادثوں میں مرنے والے ڈرائیوروں کے اگر آپ پوسٹ مارٹم رپورٹ لیں تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ شراب کی جو ہے زیر اثر تھے یہ لوگ. ریپ کیسز بھی ہوئے. بالکل. دیکھیے کیوں کہا گیا ہے اسلام نے، کیوں کہا الخبائث، مطلب ہے کہ برائیوں کی ماں کیوں کہا اسلام نے. سب سے بڑا مسئلہ تو یہی ہے
کہ اسلام نے شراب کو برائیوں کی ماں کیوں کہا ہے؟ کیونکہ یہ سماج میں صرف اور صرف تباہی لاتی ہے، صرف فساد برپا کرتی ہے، تباہی لاتی ہے، اور یہ شراب نہ صرف انسانی صحت کو تباہ و برباد کرتی ہے بلکہ پورے گھر کو برباد کر دیتی ہے، پورے سماج کو برباد کرنے کا یہ کام کرتی ہے شراب۔ بہرحال شراب کی جب بات ہوتی ہے تو آپ اندازہ کیجئے کہ ہندوستان میں شراب پی کر لوگ ریپ بھی کر دیتے ہیں، اور حالت یہ ہے کہ خواتین کی عصمتیں محفوظ نہیں ہیں۔ آپ اندازہ کیجئے کہ اگر کوئی بیرونی ممالک سے ہمارے پاس کھلاڑی آتی ہیں، خاتون کھلاڑیاں آتی ہیں، تو ان کے ساتھ بھی بدتمیزی کی جا رہی ہے، اور اس طرح کے واقعات پیش آ چکے ہیں، ان کے ساتھ ان کی یعنی عصمتوں سے کھلواڑ کے واقعات بھی پیش آ چکے ہیں۔ اب ہم آپ کو لیے چلتے ہیں ممبئی کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ممبئی شہر حادثوں کا شہر ہے، یہاں زندگی حادثوں کا سفر ہے۔ تو آپ اندازہ کیجئے کہ ممبئی میں کیا ہو رہا ہے، بی جے پی کی حکومت ہے، اور بی جے پی کی حکومت میں وہاں پر جو واقعات پیش آ رہے ہیں انتہائی شرمناک واقعات پیش آ رہے ہیں۔ ایک اور شرمناک واقعہ اس وقت پیش آیا جب ایک مشہور معروف فارماسیوٹیکل کمپنی کے بانی و مینیجنگ ڈائریکٹر نے ایک خاتون کو، یعنی بزنس وومن ہے، اسے میٹنگ کے لیے طلب کیا، اور پھر اس کے بندوق کی نوک پر اسے کپڑے اتارنے کے لیے کہا، اور وہ خاتون کپڑے اتارنے پر مجبور ہو گئی، برہنہ ہو گئی، اور پھر اس درندے نے اس کی ساری ویڈیو ریکارڈنگ کر لی اور پھر اسے چھوڑ دیا۔ تو بہرحال اس خاتون نے ہمت کر کے پولیس میں مقدمہ درج کروایا، شکایت درج کروائی، اور پھر پولیس اس کی گرفتاری کے لیے بھی پہنچ گئی ہے۔ اب دیکھنا ہے کہ اس 51 سالہ خاتون کے جو الزامات ہیں وہ حقیقت پر مبنی ہے یا نہیں ہے، یہ بھی ایک سوال ہے، یہ اس کی بھی تحقیقات کی جانے والی ہے۔ لیکن جہاں تک ہمارے وزیر اعظم نریندر مودی کا سوال ہے، اگر آپ دیکھیں گے کہ ہر دن اگر آپ یعنی کمزور طبقات کی بات کرتے ہیں تو کم از کم 5 سے لے کر 7 خواتین کی عصمت ریزی کی جاتی ہے ہر گھنٹہ، دلت خواتین کی، یہ کہا جاتا ہے۔ تو بہرحال اب ایک ایسی اعلیٰ تعلیم یافتہ اور بزنس ویمن کے ساتھ اس طرح کی حرکت کی گئی ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت ہی خطرناک واقعہ ہے، جس کا نوٹ لینا چاہیے مرکزی و ریاستی حکومتوں کو اور پولیس کو بھی، اور پھر یہ احساس دلانا چاہیے خواتین میں کہ آپ کی عصمتیں محفوظ ہیں، کیونکہ یہاں ہماری حکومتیں ہیں۔ لیکن صرف نعرے لگانے سے کہ بیٹی بچاؤ بیٹی پڑھاؤ، میں سمجھتا ہوں کہ خواتین کی عصمتیں محفوظ نہیں رہ سکتی۔ عملی اقدامات کی ضرورت ہے سجاد صاحب۔ بالکل یقیناً آپ کی جو ہے بات سے اتفاق کرتا ہوں کہ نعروں سے، کھوکھلے نعروں سے جو ہے مسائل حل نہیں ہوتے۔ بیٹی بچاؤ بیٹی پڑھاؤ کا نعرہ جو ہے وزیر اعظم مودی کا دیا ہوا ہے، بی جے پی کا دیا ہوا ہے، بی جے پی کی اس حکومت کا دیا ہوا ہے جو ماضی میں اکثریت میں پارلیمنٹ میں ہوا کرتی تھی، مطلب ہے کہ پوری اتھارٹی ان کو تھی فیصلے کرنے کی۔ تو بہرحال جو ہے اس زمانے میں یہ نعرہ دیا گیا تھا، بیٹی بچاؤ بیٹی پڑھاؤ کا نعرہ دیا گیا تھا۔ لیکن افسوس کا مقام یہ ہے ریاض صاحب کہ آج جس طرح کے حالات ہیں اس ملک کے، اور آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ کس طریقے سے بیٹیوں کی عصمت دری کی جا رہی ہے، کس طریقے سے پچھڑے ذاتوں کمزور طبقات کے ساتھ جو ہے استحصال ہو رہا ہے، اور کس طریقے سے ہم دیکھ رہے ہیں آئے دن خاص طور پہ جو ہے بی جے پی کی قیادت والی ریاستوں میں، چاہے وہ یو پی ہو، چاہے وہ مدھیہ پردیش ہو، چاہے وہ بہار ہو، چاہے وہ راجستھان ہو، ان علاقوں سے دل دہلا دینے والی خبریں آئے دن آتے رہتے ہیں، جس میں جو ہے اجتماعی ریپ کی بات کی جاتی ہے، اور مطلب ہے کہ پسماندہ ذاتوں کے، کمزور ذاتوں کے، دلتوں کے جو ہے خواتین کے ساتھ جو ہے بدسلوکی، ریپ اور ہراسانی کے واقعات کی بات کی جاتی ہے۔ تو یقیناً جو ہے صرف نعروں سے جو ہے کام چلنے والا نہیں ہے۔ وزیر اعظم مودی کو بھی اور بی جے پی کی حکومت کو بھی اس بات کی طرف جو ہے زیادہ توجہ دینی ہوگی کہ نعروں کے بجائے کام پہ توجہ دی جائے، اور جو ہے جرائم کے خاتمے کے لیے سخت اقدامات کیے جائیں۔ بالکل آپ نے صحیح کہا۔ ویسے بھی اگر آپ دیکھیں گے کہ عالمی سطح پر یہ کہا جا رہا ہے، خاص طور پر جو یورپین کنٹریز ہے، ویسٹرن کنٹریز ہے، ان وہاں کہا جا رہا ہے کہ آپ خواتین کو مشورہ دیا جا رہا ہے کہ آپ ہندوستان نہ جائیں، کیونکہ وہاں آپ کی عصمتوں کو خطرہ لاحق ہے۔ تو وہاں پر ریپ کے واقعات پیش آتے ہیں، اس طرح کی باتیں کی جاتی ہے۔ دیکھیے ہندوستان میں اگر آپ سیاحتی شعبہ دیکھیں یا ٹورزم ڈپارٹمنٹ یا ٹورزم سیکٹر دیکھیں تو ایک آمدنی کا بہت بڑا ذریعہ ہے، اور ہمارے جو مہمان ہوتے ہیں
انہیں ہندوستانی تہذیب کے مطابق ان کا خیر مقدم کیا جانا چاہیے، انہیں اپنے گلے سے لگانا چاہیے، ان کی مہمان نوازی کی جانی چاہیے. لیکن اگر آپ ان کے ساتھ برا سلوک کرتے ہیں، گندی حرکتیں کرتے ہیں، تو اس سے ہمارے ملک کی نیک نامی متاثر ہوتی ہے. تو بہرحال اللہ کا شکر ہے سجاد صاحب کہ یہاں جنوب میں ایسے واقعات بہت کم ہوتے ہیں، جبکہ دوسرے مقامات پر بہت زیادہ ایسے واقعات پیش آتے ہیں. بہرحال ناظرین، یہاں پر آپ کو پھر حیدرآباد لیے چلتے ہیں. حیدرآباد کے پولیس کمشنر ہیں سجنار نے واضح طور پر عوام کو انتباہ دیا ہے سائبر کرمنلز کے خلاف، سائبر کرائمز کے خلاف، اور کہا ہے کہ خاص طور پر آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے اور جو چیٹ بوٹس ہے جس میں پرومپٹ انجیکشن جو ہے اس کے خلاف بہت زیادہ انہوں نے انتباہ دیا ہے. اکثر لوگ یہ نہیں جانتے کہ آخر پرومپٹ انجیکشن ہے کیا. پرومپٹ انجیکشن اصل وہ ہے، یعنی آرٹیفیشل انٹیلیجنس کو جو کمانڈ دیا جاتا ہے اسے پرومپٹ کہا جاتا ہے، اور وہ جو سائبر کرمنلز ہیں یا سائبر کرائم کا انجام دینے والے جو لوگ ہیں وہ اسے ہتھیار کے طور پر استعمال کرتے ہیں. اور یہ جو پرومپٹ انجیکشن ہے وہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کو مختلف ورڈز کے ذریعے دھوکہ دیتے ہیں، الجھن کا شکار بناتے ہیں، اور آپ کے جو ڈیٹا ہوتا ہے اسے اڑا لیتے ہیں، اور اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ آپ دھوکے کا شکار ہوتے ہیں. یعنی ڈیٹا سیکیورٹی جو ہوتی ہے سجاد صاحب، اس کے لیے بہت زیادہ نقصان پہنچاتے ہیں. ویسے بھی اگر آپ دیکھیں کہ سائبر کرائم کے جو واقعات اگر پیش آئے ہیں، لوگوں کے بینک اکاؤنٹ سے جو پیسے نکالے گئے ہیں، ایک رپورٹ میں پڑھ رہا تھا اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ کم از کم 17,000 کروڑ روپے اب تک ان دھوکے بازوں نے یعنی سائبر کرمنلز نے سائبر کرائمز کے ذریعے یا فراڈ کے ذریعے حاصل کر لیے ہیں. دیکھیے، اب تک تو یہ خبریں سننے میں آتے تھے کہ فون کال کی جاتی ہے لوگوں کو، ان کو دھمکی دی جاتی ہے، ان سے ویڈیو کالنگ کے لیے مجبور کیا جاتا ہے، اور پھر ان کو کہا جاتا ہے کہ آپ کے خلاف یہ کیس بنا ہے، آپ کے پاس پولیس آ رہی ہے، آپ کے پاس جو ہے انٹیلیجنس کے لوگ آئیں گے، یا سی بی آئی کے لوگ آئیں گے، یا انکم ٹیکس کے لوگ آئیں گے. اگر ان کو آپ اپنے گھر تک آنے سے روکنا ہے تو اتنے پیسے جو ہے آپ کو یہاں بھیجنا ہوگا. اس طرح کی جو ہے دھمکیاں دی جاتی تھیں. لیکن اب تو سائبر کرائم کے ایسے واقعات دیکھنے میں آ رہے ہیں کہ دماغ دنگ رہ جاتا ہے، بلکہ سن ہو کے رہ جاتا ہے. اب تو یہ بھی خبریں آ رہی ہیں کہ کوئی ایک جو ہے غیر محسوس طور پہ ایک جو ہے ایپ آپ کے جو ہے فون میں آ جاتا ہے، اور غلطی سے اگر آپ نے اس ایپ کو ٹچ کر لیا تو پھر جو ہے آپ کی بینک سے پیسے گئے. ابھی حال ہی میں ایک خبر آئی تھی کہ جو ہے ایک خاتون کے اکاؤنٹ سے گاہے ماہے 16 لاکھ روپے اس کے اکاؤنٹ میں تھے، اور نکال لیے گئے. تو کبھی 40 مطلب ہے کہ کبھی 40,000 کبھی 50,000 ہر دن جو ہے اس کے بینک سے اتنے پیسے نکالے جاتے رہے ہیں، اور اس کو بالکل بھی نہ تو پتہ چلا، نہ ہی اس کے پاس میسیج بینک کی طرف سے کوئی میسیج آتا تھا. تو بعد میں بینک کی طرف سے یہ فون آیا کہ آپ کے پاس منیمم اماؤنٹ نہیں ہے آپ کے اکاؤنٹ میں، اور آپ منیمم اماؤنٹ رکھیے، بیلنس جو منیمم بیلنس ہوتا ہے اس کو مینٹین کیجئے. بینک سے فون آیا تو اس خاتون کو جو ہے شک ہوا، پھر اس نے چیک کیا تو پتہ چلا کہ اس کے بینک کو اکاؤنٹ کا صفایا ہو گیا ہے. تو یہ بھی ایک بڑی تشویشناک بات ہے کہ سائبر جو کرمنلز ہیں وہ لوگوں کے اکاؤنٹ صاف کر رہے ہیں، اور ان کو میسیج تک نہیں ملتا ہے کہ کیسے ان کے اکاؤنٹ یو پی آئی سے. دیکھیے ریاض صاحب، یو پی آئی سے آن لائن جو ہے اس خاتون کا اکاؤنٹ صاف کیا گیا، لیکن اس کو کوئی میسیج نہیں ملا. تو یہ حیرت کی بات ہے کہ کس نوعیت کی جو ہے سائبر حملے ہو رہے ہیں. آج کے لوگوں کو یقیناً جو ہے اس معاملے میں ہوشیار رہنے کی ضرورت ہے، اور پولیس بھی جو کام کر رہی ہے وہ بھی قابل ستائش ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ سنجنا نے جو آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے جرائم کے حوالے سے بات کی ہے، تو ان جرائم کو روکنے کے لیے سنجنار کی قیادت میں حیدرآباد کی پولیس کیسے کام کرتی ہے، یہ بھی دیکھنے والی بات. بہرحال ناظرین، آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک ڈیجیٹل اریسٹ کا سوال ہے، ڈیجیٹل اریسٹ کے واقعات بھی پیش آ رہے ہیں، اور آپ کو اس قدر مجبور کیا جا رہا ہے کہ ممبئی میں ایک عورت تقریباً 1.5 کروڑ روپے سے محروم ہو گئی سجاد صاحب. بالکل. ہاں، اب آپ اندازہ کیجئے کس طرح کروڑوں روپیوں سے لوگ محروم ہو رہے ہیں. یہ لوگ ڈراتے ہیں، دھمکاتے ہیں، اور یہ کہتے ہیں کہ ہم انفورسمنٹ ڈائریکٹوریٹ سے بات کر رہے ہیں، ہم پولیس والے ہیں، ہم سی بی آئی کے ہیں، ہم فلاں ایجنسی کے ہیں. اس طرح کی بات کرتے ہیں، آپ کو ڈراتے ہیں
हैं, धमकाते हैं और फिर आपका पैसा उड़ा लेते हैं। तो यकीन मानिए अगर कोई इस तरह के फ़ोन आपको आएँ या कॉल्स आएँ तो फिर आप अपनी ज़बान इस्तेमाल कीजिए, हैदराबादी लैंग्वेज इस्तेमाल कीजिए, फिर उसके बाद मैं समझता हूँ कि दोबारा वो फ़ोन करने की हिम्मत नहीं करेंगे। वैसे में नाज़रीन, अगर जराइम की बात की जाती है तो सिर्फ डिजिटल अरेस्ट या फिर साइबर क्राइम ही इंसानियत के खिलाफ जुर्म नहीं है, बल्कि इंसानियत के खिलाफ वो जुर्म भी है जब मॉब लिंचिंग के वाक़यात पेश आते हैं, यानी हुजूमी तशद्दुद भी इंसानियत के खिलाफ जुर्म है। और ये जो फ़िरका परस्त कुत्ते हैं, वो कुत्ते मैं समझता हूँ कि ये इस जुर्म में बड़े पैमाने पर मुलविस है। उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं होती, उन्हें गिरफ्तार नहीं किया जाता, उन्हें बचा लिया जाता है, उन्हें सरकारी सरपरस्ती हासिल होती है। ये हमारे पॉलिटिशियंस कहते हैं और हुकूक़ इंसानी के जहदकारों का भी यही इल्ज़ाम है। अब हद तो यह है कि बैरूनी ममालिक के अखबारात में भी ये कहा जाने लगा है कि हिंदुस्तान में मुसलमानों के साथ तासुब बढ़ता जा रहा है, उनके हुकूक छीने जा रहे हैं, उनके खिलाफ इम्तियाजी सलूक रखा जा रहा है, उनके खिलाफ बुलडोज़र कार्रवाई की जा रही है और फिर उन्हें मजबूर वो मोहताज करने की पूरी कोशिशें हो रही हैं। अब अंदाज़ा कीजिए कि ऐसे में मौलाना महमूद मदनी भोपाल में ये कहते हैं कि बुलडोज़र एक्शंस जो हैं, यानी मुसलमानों की इमलाक पर बुलडोज़र चलाना या फिर मॉब लिंचिंग यानी हुजूमी तशद्दुद और वक्फ इदारों को कमज़ोर करना, ये गलत बात है, ये जुल्म है, ये ज़्यादती है, ये इम्तियाजी सलूक की बदतरीन मिसाल है। तो इसमें क्या बुराई है? लेकिन जो तलवे चाटू है यानी मोदी हुकूमत के या बीजेपी हुकूमत के, वो कहते हैं कि मौलाना महमूद मदनी ने ऐसा कह दिया, मौलाना महमूद मदनी ने वैसा कह दिया। अगर हम अपने हक़ की बात नहीं करेंगे तो फिर इंसानियत कहाँ रहेगी? आप इंसान कहाँ बाकी रहेंगे? यकीन मानिए कि जिस इंसान में जज्बात होंगे, जिस इंसान में एहसासात होंगे, वही इंसान होगा, वरना वो एक लाश है सज्जाद साहब। और आपको ये बता दूं सज्जाद साहब, मौलाना महमूद मदनी ने अदालती फैसले बशमुल बाबरी मस्जिद फैसला के बारे में कहा था कि ये हुकूमत के ज़ैर असर दिए गए हैं, ज़बरदस्ती से दिए गए हैं। और ये मौलाना महमूद मदनी ये नहीं है कि इस तरह की बात कही हो, इस तरह का इल्ज़ाम किया हो, बल्कि नेशनल इंटरनेशनल ज्यूरिस्ट जो हैं यानी माहिरीन क़ानून है, उन्होंने भी ये बात कही है। और उस वक्त के जो चीफ जस्टिस है सुप्रीम कोर्ट के, उन्हें जो इनाम दिया गया है आप अच्छी तरह जानते हैं, वो बेचारा अब राज्यसभा में बैठा हुआ है। अब अंदाजा कीजिए कि रिटायर्ड होते ही राज्यसभा में बैठा है और पहले उस पर एक खातून के साथ दस्तदराजी और कई ऐसे संगीन इल्ज़ाम के आयद किए गए थे और फिर वो इल्ज़ाम वापस ले लिए गए, या वो इल्ज़ाम का क्या हुआ उस बारे में किसी को कोई पता नहीं है। तो सज्जाद साहब, आप देखेंगे कि अगर कोई हक बात कहता है तो कहते हैं कि तुम मुसलमानों की गलत तर्जुमानी कर रहे हो, मुसलमानों को बदनाम कर रहे हो। जी ये बिल्कुल, देखिए मौलाना ने खुल के कहा भोपाल में कि सुप्रीम कोर्ट अब सुप्रीम नहीं रहा। सीधा रिमार्क था मौलाना का कि सुप्रीम कोर्ट अब सुप्रीम नहीं रहा। और इसके उन्होंने कहा कि जितने भी फैसले आ रहे हैं, चाहे वो बाबरी मस्जिद का फ़ैसला हो या बाद के फ़ैसले हों, उन फ़ैसलों को हम देखते हैं ख़ास तौर पे जो है जो हसास नौइयत के जो है केसेस होते हैं, चाहे उसमें जो है ज़मानत देने की बात हो, जो तलबा उमर खालिद और जो है इमाम और बहुत सारे लोग, शर्जील इमाम और बहुत सारे लोग जो जेलों में बंद हैं, उनको ज़मानत देने के मामलात हों, या फिर जो है वक्त के हवाले से जो बिल पास हुआ है पार्लियामेंट में, वक्त का जो कानून है उस कानून के हवाले से बात हो, या CAA का जो कानून यहाँ पे अदालतों में पास हुआ उस कानून के हवाले से बात हो, तो मौलाना का ये कहना है कि ये जो हसास नौइयत के मुकदमात हैं, इन मुकदमात को जिस तरीके से जो है सुप्रीम कोर्ट में डील किया गया है और जिस तरीके से इनको जस्टिफाई करने की कोशिश की गई है और जिस तरीके के फ़ैसले जो आ रहे हैं, उन फैसलों को देखते हैं तो ऐसा मालूम होता है कि अब सुप्रीम कोर्ट सुप्रीम नहीं रहा, बल्कि किसी के तहत आ गया है या किसी के दबाव में काम कर रहा है। देखिए, आप बाबरी मस्जिद की जो है फ़ैसले की अगर हम बात करेंगे तो खुद उस वक्त के सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ने कहा था कि हम आस्था की बुनियाद पे ये ज़मीन जो है मंदिर को देना चाहते हैं। और उन्होंने साफ तौर पे कहा था कि ये मस्जिद किसी मंदिर को गिरा के बनाई गई है, इसके कोई सबूत नहीं है। उन्होंने साफ तौर पे कहा। मसला क्या था? मसला यही था कि ये मस्जिद एक मंदिर को गिरा के बनाई गई है और उस मंदिर में जो है वो मंदिर जो है राम मंदिर था, वहाँ पे राम की जो है जाए पैदाइश थी। तो ये जो है मुकदमा कितने साल चला, अंग्रेज़ों की यकीनन अंग्रेज़ों ने भी जो है
اس میں بہت بڑی سازشیں رچی ہیں. تو اس کے بعد ایل کے اڈوانی جو تحریک چلایا کرتے تھے، آپ کو یاد ہوگا ریاض 92 میں جو ہے 90 کی اگر ہم بات کریں تو کس نوعیت کی انہوں نے تحریک چلائی، اور اس تحریک کی بنیاد پہ کتنی نفرت اس ملک میں پھیل گئی. ہزاروں لوگوں کی جانیں گئی، ہزاروں لوگوں کی جانیں گئیں. پورا کا پورا ملک میں کرفیو لگا تھا جب بابری مسجد شہید ہوئی تھی. تو اس مقدمے کو جس طریقے سے سپریم کورٹ میں ڈیل کیا گیا، پہلے الہ آباد ہائی کورٹ کا فیصلہ آیا تھا، احمقانہ فیصلہ تھا، 3 حصوں میں بانٹ دیا تھا الہ آباد ہائی کورٹ نے. سپریم کورٹ نے تو عقیدے کی بنیاد پر دیا. سپریم کورٹ نے صاف طور پہ کہا، دلائل دیکھتا ہے، بالکل سپریم کورٹ نے صاف طور پہ کہا کہ ثبوت تو نہیں ملے. سپریم کورٹ نے یہ بھی کہا کہ مسجد گرائی گئی یہ غیر قانونی ہے، یہ بھی کہا. اس کے باوجود فیصلہ سنایا جاتا ہے آستھا کی بنیاد پہ. ہنسنے کی بات ہے تو یہ ہنسنے والی بات ہے یقیناً، اور یہ جو ہے تشویش کی بات ہے. اگر اس معاملے پہ اگر مولانا جو ہے محمود مدنی اگر یہ کہتے ہیں کہ سپریم کورٹ سپریم نہیں رہا، تو آپ پھر سپریم کورٹ کو خود جو ہے سوچنے کی ضرورت ہے کہ بی جے پی کے آنے کے بعد اس کی امیج کیسے خراب ہو رہی ہے. جی بالکل آپ نے صحیح کہا. بہرحال ناظرین آپ اندازہ کیجئے کہ جہاں تک سپریم کورٹ کا فیصلہ تھا اس سلسلے میں تمام مسلمانوں نے اس فیصلے کو مانا ہے، لیکن ماہرین قانون نے واضح طور پر کہا کہ عدالت نے خود کہا ہے کہ کوئی اس بات کے کوئی ثبوت موجود نہیں ہے کہ وہاں پر کوئی مندر گرا کر مسجد تعمیر کی گئی. تو پھر عقیدے کی بنیاد پر فیصلہ دینا تو کیا یہ صحیح ہے؟ یہ سوال ہم آپ سے ہی کرتے ہیں اور آپ سے ہی پوچھتے ہیں. لیکن ایک بات ہم آپ کو بتا دیں کہ مملکت سعودی عرب آپ دیکھیں گے کہ اسلامی جو عالم اسلام ہے اس کا مرکز ہے، اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طرح وہاں سے دعوت کا کام شروع کیا سجاد صاحب، آپ دیکھیں گے کہ کیسے مکے کی وادیوں سے کس قدر وادیاں مکے کی، اور اس دور میں آپ اندازہ کیجئے کہ تقریباً 1500 سال پہلے کیا حالات ہوں گے، کیا موسم ہوں گے، نقل و حمل کے کیا ذرائع ہوں گے. وہاں سے اگر آپ دیکھیں گے کہ ہجرت کرتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ، اور پھر جب واپس لوٹتے ہیں یعنی جاتے ہیں 2 اور واپس جب آتے ہیں صدیق ہمارے سجاد صاحب 10,000 سے زائد صحابہ آپ کے ساتھ ہوتے ہیں. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے دعوت دین کے معاملے میں بہت زیادہ اجر رکھا ہے، بہت زیادہ برکت رکھی ہے. اور آپ کو یہ بتا دوں کہ سعودی عرب میں آج جو برکت ہے اسی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں ہے، انہی کی برکت سے ہے. تو بہرحال سعودی عرب میں یہ کہا جاتا ہے کہ سونے کے پہاڑ ہیں، اور اس سلسلے میں آپ کو بتا دیں کہ المسانع الکبریٰ مائننگ کمپنی ہے یہ، اور اسے عربی میں اماک کہا جاتا ہے، اور شرکت المسائع الکبری للتعدین کہا جاتا ہے. تو اس کمپنی کے ایک جو اعلیٰ عہدیدار ہیں انہوں نے دعویٰ کیا ہے کہ ان کی کمپنی نے ایک علاقہ ہے نجران، وہاں پر تقریباً 11 ملین ٹن سونا اور دیگر قیمتی معدنیات کا پتہ چلایا ہے. تو اب یہ اندازہ کیجئے کہ سعودی عرب کیا ہے جو تیل کی جو دولت سے مالا مال ہے، اس سے اپنی جو معیشت ہے وہ تیل سے ہٹا کر وہ سیاحت کی طرف لانا چاہتے ہیں. تو ایسے میں پھر اس طرح کے معدنیات وہ جو نکل رہے ہیں وہاں پر، تو اس سے یعنی معیشت اور مستحکم ہوگی. جی بالکل. دیکھیے سعودی عرب کی جو ہے معاشی حالت بہتر ہونے کے امکانات ہیں، کیونکہ وہاں پہ جو ہے سونے کی مطلب ایک ہے دریافت ہونے کی خبر آئی ہے، بلکہ باضابطہ ایک کھدائی کرنے والی کمپنی کو جو کانکنی کرتی ہے اس کمپنی کو جو ہے یہ کانٹریکٹ بھی دے دیا گیا ہے. اب اس کمپنی کا خود یہ کہنا ہے کہ یہاں پہ نہ صرف ملینوں ٹن سونا ہے، 100 ملین ٹن سونا ہے، بلکہ دیگر معدنیات بھی جو ہے یہاں پہ موجود ہیں سرزمین میں، اور یہاں پہ کھدائی کا کام جو ہے شروع کر دیا گیا ہے. یقیناً یہ سعودی عرب کے لیے خوشائن بات ہے کہ سعودی عرب میں جیسا کہ آپ نے دیکھیے کچھ دیر پہلے کہا تھا رہا تھا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا صدقہ ہے اس ملک پہ اور جو ہے حجاز مقدس پہ، کہ وہاں پہ پانی نہ ہونے کے باوجود جو ہے اللہ کا کرم ہے کہ ساری دنیا کے میوے جات وہاں پہ ملتے ہیں. لق و دق صحرا ہونے کے باوجود وہاں پہ جو ہے نعمتیں، اتنی نعمتیں جو دستیاب ہیں سعودی عرب کے شہروں میں کہ تصور محال ہے دوسری جگہ پہ. اس کا تصور محال ہے. تو بہرحال یہ اللہ کے نبی کی جو ہے برکت ہے، اللہ کے نبی کے وہاں پہ موجود ہونے کی جو ہے یہ نشانی ہے کہ وہاں پہ رحمت ہی رحمت ہے خدا کی. تو اسی رحمت کا ایک اور جو ہے دیکھیے کہا جا رہا تھا، بار بار کہا جا رہا تھا کہ 2023 تک
सऊदी अरब में पेट्रोल का जो है जो ज़ख़ीरे हैं वो ख़त्म हो जाएंगे। यानी पेट्रोल पर मबनी मईशत, पेट्रोल पर मबनी मईशत जो है दम तोड़ देगी 2023 तक। जी जी। लेकिन अल्लाह ने देखिए क्या कमाल किया कि जो है आज लोग पेट्रोल से जो है इलेक्ट्रिसिटी की तरफ आ रहे हैं। बेशक बेशक। तो लेकिन अल्लाह ने जो है वहाँ पे मैदानियात की एक नई जो है ख़जाने जो है वहाँ पे छुपा दिए वहाँ की सरज़मीन में। तो बहरहाल अल्लाह की कुदरत है, अल्लाह जैसे चाहे नवाजे। और सऊदी अरब में जो है ये नवाजने का सिलसिला जारी है। बहरहाल मैं समझता हूँ कि जो सोर्सेस यानी अपनी मईशत को मुस्तहकम बनाने के लिए सऊदी हुकूमत सोच रही थी, अल्लाह ताला ने उनकी बड़ी एक जो ज़रूरत थी उसे पूरा भी कर दिया है। और आपको नाज़रीन बता दूँ, ना सिर्फ गोल्ड यानी सोना ही नहीं बल्कि चांदी के ज़ख़ायर वहाँ दरियाफ्त हुए हैं, कॉपर है यानी पितल है, तांबा है, जिंक है, उसके ज़ख़ायर वहाँ पर दरियाफ्त हुए हैं। और ये जो मादनियात है, ये जो धातें हैं, कीमती धातों में इनका शुमार होता है। और आपको ये बता दूँ, एमैक जो कंपनी है यानी अल मसानी अल कोबरा माइनिंग कंपनी, उसने अब तक 27 मीटर तक खुदाई की है फरवरी 2025 तक। इसके अलावा आपको ये बता दूं कि अब तक इस कंपनी ने लाइसेंस जो एरिया है सज्जाद साहब, सिर्फ 10% लाइसेंस एरिया की खुदाई की है। तो बहरहाल अल्लाह ताला बरकत दे। तो बहरहाल नाज़रीन, इसी के साथ हम अपना प्रोग्राम खबर ख्याल इख्तिताम को पहुंचाते हैं, क्योंकि हमने आज से अपने खबर ख्याल प्रोग्राम का पैटर्न चेंज कर दिया है। बिल्कुल हर खबर आपके सामने पेश हम कर रहे हैं। अगर आप नेशनल देखिए, इंटरनेशनल देखिए, या आप साइंस और टेक्नोलॉजी की या फिर स्पोर्ट्स वगैरह की, इंशाल्लाह हम हर खबर का अहाता करेंगे और आप तक पहुँचाएँगे। क्योंकि सियासत टीवी अब मुख्तलिफ हमारा अपनी न सिर्फ तेलंगाना बल्कि आंध्र प्रदेश की सरहदों से भी बाहर निकल चुका है। तो बहरहाल नाज़रीन, इसी के साथ हम अपने मेज़बान मोहम्मद रियाज अहमद और मेरे साथी सैयद सज्जादुल हसनैन को इजाज़त दीजिए। इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी, फिर बात होगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। खुदा हाफ़िज़।